अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ मैं हूँ फातिमा अख्तर। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सदर में, जहाँ पर एक रीगल चौक सदर में एहतजाज किया जाने वाला है, जो कि तमाम ताजरान शिरकत करेंगे और हुकूमत से मुतालबा करेंगे कि ताजरों के साथ जो यलगार है और शहर के साथ जो यलगार के इलेक्ट्रिक की सूरत में उन पर मुसल्लत किया गया उसको ख़त्म किया जाए। साथ ही साथ ताजिर दोस्त स्कीम के तहत जो कि एक दुकानदार से माहाना 60,000 रुपये की मद में टैक्स वसूल किया जाना है उसको ख़त्म किया जाए। साथ ही साथ कराची के बुनियादी मसाइल जो हैं उनको हल होने चाहिए और जो क्राइम का मसला, इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला है वो साथ साथ हल किया जाए। और IPPs जो कि मिलियंस बिलियंस में पैसे दिए जा रहे हैं उनको वो क्यों दिया जा रहा है, इसके ख़िलाफ़ भी हुकूमत एक्शन ले। इस तमाम तर मुतालबात के साथ एक एहतजाज होने वाला है। आज एहतजाज के हवाले से आपको दिखाएंगे और बात करेंगे क्या सिर्फ कराची के ताजिर एक पेज पर है या पूरे पाकिस्तान के ताजिर एक पेज पर हैं। मेरे साथ चलिए। अच्छा जी, हम रीगल चौक पर पहुंच चुके हैं। जिस तरह से आप देख सकते हैं कि तमाम ताजरान, चाहे वो कराची बेस्ड हो, सन बेस्ड हो, तमाम लोगों ने आज ये रीगल चौक पर हुकूमत से मुतालबा किया है कि भाई जो मुआशी कत्ल किया जा रहा है उसको बंद किया जाए। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जो मैंने ताजरान कराची के सदर जावेद शम्स साहब, उनसे बात करते हैं। जावेद साहब बहुत शुक्रिया। जावेद साहब, अब ये हालात हैं कि अब एहतजाज और मेन मार्केटों में, मेन शहरों पर एहतजाज किया जा रहा है, तो क्या हुकूमत की जानिब से कोई सॉफ्ट कॉर्नर दिखेगा, कोई उम्मीद है? देखिए, हुकूमत ने जो है मुस्तकिल ये चुप साध ली है कि ये जितना भी बिलबिलाएँ, जितना भी रोएं, जितनी भी जानें चली जाएं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उन्हें तो अपने मालियाती, आलमी मालियाती इदारों से फ़ंड लेने के बाद उनको खर्च करना है, अपने बच्चों पे, अपनी फैमिलीज़ पे दुनिया भर की सैरें करनी है। उसके बाद आप देखें हालात यहाँ तक पहुँच गए कि आप आज रीगल चौक पे इतना बड़ा सैकड़ों हज़ारों की तादाद में ताजरों का एक मुजाहरा हुआ है। इंतज़ामिया अब भी होश के नाखुन नहीं ले रही और मैं समझता हूँ कि शायद हालात जो हैं वो कीनिया या आप देखें कि जो बांग्लादेश में हालात हुए हैं उस तरफ जा रहे हैं। तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान अनारकी की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। हुकूमत को चाहिए, इंतज़ामिया को चाहिए, आर्मी चीफ़ को चाहिए कि वो ताजिरों से बैठ के बात करें। पाकिस्तान के ताजिर मईशत चलाते हैं, कराची के ताजिर 68% टैक्स देते हैं। अगर कराची का ताजिर रोड पे खड़ा होकर बात कर रहा है, इसका मकसद है कि ये अब एंड होने की तरफ मामलात जा रहे हैं। अगर खुदा न खास्ता इस दौरान शरपसंद अनासर ने अपने मामलात को बीच में ले आए और लोगों को इस्तेमाल कर लिया, एजिटेशन की तरफ चले गए, जलाओ घेराव की तरफ चले गए, तो फिर ये चलने वाला मामला रुकेगा नहीं। फिर ये ना शहर के मामलात रहेंगे, ना गाँव के, ना देहातों के मामलात रहेंगे। और हम तो बार बार आपकी तवज्जुह से, मीडिया की तवज्जुह से ये बात करते रहें कि खुदारा होश के नाखुन लें। ताजिर दोस्त स्कीम के नाम पर ताजिरों के साथ फ्रॉड किया जा रहा है। ठीक है जावेद साहब, अब क्या मुतालबा, जो मेन मुतालबात, क्या सीधा वो पॉइंट्स हैं जो आप लोग इस प्रोटेस्ट के ज़रिए हुकूमत से कर रहे हैं? देखिए, चंद ही मुतालबात हैं। मुख्तसर तरीन हमने ये कहा है कि जो FBR की तरफ से ताजिर दोस्त स्कीम मुतारिफ़ कराई गई है उसको वापस लिया जाए। रेगुलर तरीके से जो हम सालाना टैक्स पे करते हैं वो टैक्स पे करें। और नंबर 2, उनको जो है वो ये होना चाहिए कि उस टैक्स के साथ साथ लोगों को रिलीफ दें। 5 साल तक के जो है वो टैक्स रिटर्न जो है वो चेक ना किए जाए। अगर कोई ऐसा मामला आता है तो उस पर यकीनन आप उस पर एक्शन लें और हमें एतमाद में लें कराची की ताजिर एसोसिएशंस को। नंबर 2, हमारा मुतालबा ये है कि बिजली के बिलों में जो होशरबा इजाफा हो गया है, जिसका बिल 3,035 रुपये आता था, आज वो 10,000 और 11,000 रुपये का बिल आ रहा है। लोग परेशान हो गए। आप देखें कि इसी पाकिस्तान के अंदर 2 लोगों ने अपने सगे भाइयों को मार दिया बिजली के बिल की तकसीम के ऊपर। तो लिहाजा हमें चाहिए कि हुकूमत हमारी बात को सुने, हमारे साथ ऑन बोर्ड हो। और इसके साथ साथ आर्मी चीफ साहब ने आज से चंद माह कबल जो है अपने इक़दामात उठाए। उन्होंने चीनी माफिया के ख़िलाफ़ बात करी, उन्होंने इक़दामात उठा के जो है गोल्ड माफिया को जो है काबू किया। तो यकीनन, हाँ बिल्कुल, अब ये देखें ना, ये सारे डॉलर माफिया को काबू किया। अब इन्हें चाहिए कि वो इस तरफ भी आएँ, ताजिर दोस्त स्कीम के हवाले से जो ताजिरों के तहफ़्फ़ुज़ात है वो दूर करें, बिजली के बिलों में जो इजाफा हो रहा है उस पर रिलीफ दें। देखें तो अब क्या वो निकला आप लोगों का, किस पेज पे पहुँचे तमाम ताजरान? क्योंकि आज हम देख रहे हैं कि तमाम ताजरान, चाहे वो किसी भी सेक्टर से वाबस्ता हो, सदर की, लियाकताबाद की मार्केट, दीगर मार्केटों के, इलेक्ट्रॉनिक्स, गोल्ड मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन, फिर आप लोग, तो अभी क्या आप लोग किस एक पेज पे पहुँचे हैं आप? देखें, सबसे अहम मामला ये आ गया है कि आज के बड़े एहतजाज के बाद कल हमारी नशस्त होगी, उसमें हम हुकूमत को 3 मुतालबात पेश करने जा रहे हैं। ताजिर दोस्त स्कीम वापस ली जाए। नंबर 2, जो आपने बिजली के बिलों पे होशरबा इजाफा किया है वो फौरी तौर पे वापस लें। और नंबर 3, पाकिस्तान में जो आपने महंगाई का अदाब किया हुआ, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे जो ड्यूटीज़ लगा दी हैं वो फ़ौरन ख़त्म करें ताकि आवाम को रिलीफ मिले। अगर हुकूमत
अगले चंद दिन में इन इक़दामात की तरफ नहीं जाती तो ये तय हो गया है कि हम अगले 2 से 3 दिन के अंदर किसी बड़ी हड़ताल की तरफ जा सकते हैं, जो गैर मुअय्यना मुद्दत की शटर डाउन हड़ताल होगी। उसके साथ साथ हम तादाद में भूख हड़ताल के ऑप्शन पे भी जा सकते हैं। नंबर 3 खुद सूजी की तरफ भी जा सकते हैं कि अगर हमारे बच्चों को रोज़ी रोज़गार नहीं मिलेगा। आप देख रहे हैं मेरे साथ आज अंजुमन ताजरान की ख़वातीन विंग का भी जो वफ़द है वो आज इस एहतजाज में आया है। ये वो ख़वातीन हैं जो मुख्तलिफ़ शॉपिंग सेंटरों में काम करती हैं, इनकी दुकानें हैं, ये ऑनलाइन काम करती हैं, इनके भी चूल्हे अब ठंडे हो गए हैं। ये अपने बच्चों को जो है 2 वक्त की रोटी नहीं खिला पा रही हैं, मजबूर हो गई हैं और हमारे साथ मौजूद हैं। आप इनसे पूछ सकते हैं कि किन हालात के अंदर। बिल्कुल ऐसी है सर, क्या कहेंगे? अब एहतजाज तो रिकॉर्ड हो गया, क्या हुकूमत सॉफ्ट कॉर्नर, वही बात कि हुकूमत इस तरफ तवज्जो देगी क्योंकि कराची चलता है तो फिर पाकिस्तान चलता है? नहीं, हुकूमत को सॉफ्ट कॉर्नर इख्तियार करना पड़ेगा क्योंकि इस वक्त जो है ना लोग ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं और इस वक्त जो माशी हालात हो गए हैं कि जिसकी तनख्वाह जो है 30,000 35,000 है, उसका मुमकिन ही नहीं है कि अपने घर का ख़र्चा उसको इस्तेमाल कर सके क्योंकि 25 से 30,000 तो बिजली का बिल आता है, फिर 12-13 हज़ार रुपये गैस का बिल आ रहा है, उसके अलावा दीगर खर्चे हैं, पानी नलों में आता नहीं है तो जाहिर की बात है पानी भी ख़रीद के पी रहे हैं। बुनियादी सहूलियात का भी मसला है कराची के शहरियों को, ताजिरों को। हम देखते हैं कि बिजली नहीं है, भारी भरकम बिल आ रहे हैं, फिर पानी नहीं है, सीवरेज का निज़ाम दरअमन है, इंफ्रास्ट्रक्चर का बिगाड़ पूरे कराची भर में। यह हुकूमत की नाअहली है और नाकामी है। इस वक्त जो हुक्मरान मौजूद हैं ये उनकी नाअहली और नाकामी है जो इसको आवाम को डिलीवर नहीं कर पा रहे। अगर इनको आवाम को डिलीवर करेंगे तो ही ये चीज़ें आएंगी। और इस वक्त जो महंगाई आई है, जो मईशत हमारी बैठ गई है, कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अगर हम कारोबार की मार्केटों का अगर आप विज़िट करते होंगे, आपने देखा होगा कि दुकानदार फारिग बैठे हैं, सुनसान मार्केटें पड़ी हुई हैं। वजह उसकी यही है कि आने के पैसे, यानी कि जो आने के खर्चे हैं लोगों के पास वो कम है और जाने वाले खर्चे वो ज़्यादा हैं। आप खुद सुन रहे हैं कि ताजिर बरादरी इस कदर परेशान है कि अब एहतजाज पर एहतजाज हो रहा है। मज़ीद भी बात करेंगे, यहाँ पर ताजरान मौजूद हैं उनसे, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। रीगल चौक पर एहतजाज, जो कि एक बड़ा एहतजाज किया गया, तमाम ताजरान यहाँ पर मौजूद हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद असलम भट्टी साहब, प्रेसिडेंट है तारिक रोड ट्रेडर्स के, और उनसे बात करेंगे। सर, अब बहुत मुश्किल हो गया है, पानी लगता है सर से ऊंचा हो गया है क्योंकि इतने टैक्सेस, बुनियादी सहूलियात इस शहर में नहीं है, फिर साथ ही साथ बिजली की कीमत में जो होशरुबा दिन ब दिन इजाफा है, वो आवाम से ज़्यादा ताजिर लगता है परेशान हो गए। आवाम तो परेशान है। क्या आप लोग मुतालबा करते हैं हुकूमत से? हमारा मुतालबा हुकूमत से यही है कि इलेक्ट्रिक, FBR और सुई गैस के बिल, और ये जो अपनी अपनी मनमर्जी से जो रेट बढ़ा रहे हैं और जो हमें परेशान कर रहे हैं, इसमें ताजिर बिरादरी अकेली परेशान नहीं है। एक 25 करोड़ आवाम जो है ना वो इस अजियत और इस परेशानी से गुजर रही है। अब हमारे सर पे से पानी गुजर गया है। हमारा आखिरी जो एंड है ना वो ये है, या तो हम रोड के ऊपर आकर खुदकुशी कर लें और यहाँ ये आवाम जो है ना इनको सबको है ना दरिया में डाल दें, समंदर में डाल दें। तो सर, क्या शटर डाउन हड़ताल की तरफ जा सकते हैं आप लोग? बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन इससे पहले हम सोच रहे हैं कि इंशाअल्लाह ताला हम मुज़ाकरात के ऊपर यकीन रखते हैं। अगर हमारी बातचीत हो जाए तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। और अब हुकूमत को चाहिए कि पूरा पाकिस्तान इस बात से परेशान है, उन लोगों को चाहिए वो होश के नाखून लें और इस मामलात को आगे बढ़ाएं। अगर हम गलत बात कर रहे हैं तो हमें मना करें, अगर हम सही कह रहे हैं तो इस पूरी 25 करोड़ आवाम इसका साथ दें। और ये मुश्किलें, परेशानियां, हर बंदा परेशान है, हर बंदा परेशान है। खुदा न खास्ता अगर ऐसा हो ना कि चलो जी ताजिर बिरादरी जो है ना वो टैक्स चोरी कर रही है और इनको बीमारी है, तो हम कहते हैं ठीक है, लेकिन जब पूरी आवाम ऐसी परेशान है तो हम क्या करें? ठीक है। मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा चीफ ऑफ आर्मी से, अल्लाह का वास्ता है, आप ताकत में हैं, आप हमारे मुल्क को संवारेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। क्या कहेंगी? एक तो इस महंगाई में घर चलाना, फिर आप लोगों के ऊपर जिम्मेदारी कि आप लोग काम भी करते हैं, तो मुश्किल हो रहा है, कारोबार बिल्कुल नहीं है। जी बिल्कुल, क्या कहते हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं, हम ताजिरों के साथ हैं और मेरे साथ जो जितनी भी ख़वातीन हैं स्टॉल लगाती हैं, शॉप पे हैं और ऑनलाइन वर्किंग करती हैं, उनके लिए भी इस कदर प्रॉब्लम है। बिजली, गैस, पानी, इसका तो प्रॉब्लम सबको पता है। पूरा कराची, पूरी आवाम ही तंग है, ठीक है ना, मीडिया भी तंग है, क्लियर बात तो ये है।
اور ظاہر سی بات ہے کہ ہم بھی اپنے حقوق کے لیے آئے ہیں اور خواتین کو لازمی سی بات ہے کہ اس لیے نکلنا پڑا کہ اتنی مہنگائی کا دور ہے، اس میں پورا نہیں ہوتا. اب تو خواتین اپنے بچے چھوڑ کے جو ہے وہ ورکنگ کر رہی ہیں، جو ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. ایک زمانہ تھا کہ بچے پالتی تھیں خواتین اور جو مہنگائی اتنی نہیں تھی، لیکن اب اس قدر مہنگائی ہے کہ خواتین کو نکلنا پڑ رہا ہے اور اس پہ بھی پورا نہیں ہوتا. تو حکومت کو چاہیے کہ سافٹ کارنر اختیار کرے، ورنہ تاجر برادری جو ہے بہت زیادہ ٹف ٹائم دے چکی ہے اور بہت ٹف جو ہے اقدامات اٹھائے گی. اور اس کے لیے میں تو یہی کہوں گی کہ حکومت بالکل کوآپریٹ کرے تاجروں کے ساتھ. اگر حکومت آپ لوگ کے مطالبات نہیں مانتی، جو کہ جاوید صاحب نے بتایا کہ 3 مطالبات ہیں کہ بھائی جو اسکیم دوست ٹیکس کا جو سسٹم ہے وہ بند کیا جائے، بجلی کی قیمتوں میں کمی کی جائے، اور پھر ریٹرن کی جو بات کی، اگر نہیں مانتی ہے تو کیا پھر تا دم مرگ احتجاج ہوگا، شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی؟ ابھی بالکل آپ نے دیکھا ہوگا جتنے یہاں پر تاجر موجود ہیں اتنی ہی عوام موجود ہے، اور ان کو حکومت کو آواز بلند یہ کہہ دیا گیا ہے کہ اگر آپ ہماری بات نہیں سنیں گے تو اس کے بعد جو تاجر ہے یہ جائے گا ہڑتال کی طرف، تا حیات بند کرنے کے لیے لانگ ہڑتال کی طرف جائے گا اگر ہماری بات نہیں مانی گئی. اگر KLDT کا لائسنس کینسل نہیں کیا گیا تو بھی متواتر جو ہے لمبی چھٹیوں پہ اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کی طرف جائیں گے. اچھا سر، کیا کہیں گے اب حکومت کو ذمہ داری لینے کی ضرورت ہے کہ اب کراچی کے تاجروں کے لیے کچھ کیا جائے، کراچی کے عوام کے لیے کچھ کیا جائے؟ اور سب سے بڑا مسئلہ جو ہے عوام اتنا ٹیکس دے رہی ہے، کوئی سہولیات نہیں ہے، پھر بجلی کا بل اتنا زیادہ مہنگا آتا ہے، اتنا بھاری بھرکم آتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ بجلی مہنگی کراچی والوں کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کے چینل کا شکریہ اور بہت اچھی باتیں آپ نے کی. دیکھیں کراچی کے ایشوز سب کو پتہ ہیں کہ 70% کا ٹیکس دینے والا آج کراچی کتنا بے یار و مددگار کھڑا ہے. کراچی کا انفراسٹرکچر ہو، کراچی کے اندر ہیلتھ کا نظام ہو، ایجوکیشن کا نظام ہو، سب آپ کے سامنے. آج تاجر سڑکوں پر ہے، کیوں؟ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ آپ نے ٹیکسز کا جو نظام نافذ کر دیا وہ ہمارا کوئی بھی تاجر بھائی قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. KLDT کا ظالمانہ نظام کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، چاہے میرے تاجر کے لیول پر ہو یا میرا عام سول سٹیزن ہو. جو ٹیرف کا نظام ہے، سلیب کا نظام ہے، خدا کی قسم آپ نے وہ غریب آدمی جو 2 سے 3 ہزار روپے کا بجلی کا بل بھرتا تھا، آپ نے اس کو 15,000 12,000 پر لے جا کے کھڑا کر دیا. گیس کا بل جو 1,000 روپے کا بھرنے والا تھا اس کو بھی آپ نے 8-8 10-10 ہزار میں آج لے جا کر کھڑا کر دیا. تو مجھے بتائیے کہ آج لوگ یہ پیسفل پروٹیسٹ آج ہو رہا ہے، میں آپ کو واضح پیغام دے رہا ہوں، خدا کی قسم پیغام دے رہا ہوں، آج یہ پیسفل پروٹیسٹ نظر آ رہا ہے. کل ایسا نہ ہو کہ یہ تحریک سول وائلیشن بن جائے. میں حکومت وقت کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ آج بھی اگر اس نے ہوش کے ناخن نہیں لیے تو یہ عوام سڑکوں پر ہوگی اور سول وائلیشن ہوگی. پھر نہ لوگ بجلی کا بل بھریں گے نہ گیس کا بل بھریں گے، اور اپنے شٹر تو بند کریں گے لیکن پھر یقین جانیے پانی سر سے گزر چکا ہوگا. بس میں بھی یقیناً حیدری مارکیٹ میں خادم حیدری حسنین جعفری کے حوالے سے انجمن تاجران کراچی کا نائب صدر آپ سے مخاطب ہوں، اور میری کوشش ہے کہ ہمیشہ بھرپور کام کیا جائے. پیش کیا ہر ایک نے دعوے، تم نے مگر کردار کیا. بس ہم نے کردار پیش کرنا ہے، ہم نے ایک بحیثیت. اچھا ایک اور بات، ہم بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں، خدا کی قسم بنگلہ دیش نے ایک قوم بن کر یہ پیغام دے دیا کہ ہم اپنے مطالبات اپنی تحریک کو کامیاب کرنا جانتے ہیں. جس دن پاکستانی قوم ایک قوم بن گئی، خدا کی قسم میں کائنات کے رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اللہ کو حاضر و ناظر جان کے کہتا ہوں کہ کائنات کی کوئی طاقت آپ کو شکست نہیں دے سکتی. بس پھر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو میں معافی کا طلبگار ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ آپ تمام لوگ معافی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اس وقت محمد اعظم اور کراچی طارق روڈ کے جو نائب صدر ہیں طارق روڈ مارکیٹ اور ان کا جو ویلفیئر ہے جو ایسوسیشن ان کے ہم بات کریں گے. سر اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ کیا کراچی کی سڑکوں پر احتجاج، شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی غیر معین مدت تک؟ ہم کئی مظاہرے کر چکے ہیں، اس سے پہلے بھی گولڈن مارکیٹ پہ اور ریگل چوک پہ بھی اس سے پہلے ایک مظاہرہ کیا جا چکا ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے اس کا کوئی نوٹس نہیں لے رہی ہے. آج بھی آپ نے دیکھا کہ تاجروں کی ایک بڑی تعداد جو ہے اس مظاہرے میں شریک ہوئی، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت اس بات کا اگر نوٹس نہیں لیتی ہے تو ہمارا اگلا اقدام جو ہوگا وہ پھر ہڑتال کا ہوگا، اور وہ غیر معینہ مدت تک بھی ہو سکتی ہے. اگر ہمارے مطالبات پورے نہیں کیے جائیں گے اور عوام کو بجلی کے بلوں میں ریلیف نہیں دیا جائے گا. اس کے علاوہ آپ غور کریں کہ 1 سے لے کے 1000 یونٹ تک جو ہے بجلی کا سلیب ایک ہی ہونا چاہیے. بدقسمتی سے 200 یونٹ کے بعد چینج ہو جاتا ہے، یہ ختم ہونا چاہیے. اور کراچی کے لیے خاص طور پہ ایک پیکیج دینا چاہیے. میں یہاں یہ بھی کہوں گا کراچی وہ بدقسمت شہر ہے، اس کی مثال ایک گائے کی ہے جس کا دودھ تو ہر کوئی پینے کو تیار رہتے ہیں، لیکن اس کو چارہ ڈالنے کے لیے، اس کی دیکھ بھال کرنے کے لیے کوئی نہیں ہے. تو کراچی کو ریلیف دو. اگر کراچی کو ریلیف دے گا، تاجروں کو ریلیف ملے گا، وہ اپنا کاروبار کریں گے تو حکومت کو ٹیکس بھی دیں گے، اور جب ٹیکس اس صورت میں بھی ملے گا کہ ہمیں کاروبار کرنے دیا جائے اور یہ ٹیکسوں کی جو بھرمار ہے وہ ختم کی جائے.
इस वक्त क्योंकि आपने देखा कि एक रीगल चौक पर एक एहतजाजी मुजाहरा किया गया और कराची ताजरान चाहे वो कराची से बिलोंग करते हो या सिंध ऑल ओवर द सिंध से आज एहतजाज किया गया। अब क्या मुतालबात हैं, किससे बात हो रही है, क्या पाकिस्तान तक ये जो एहतजाज है वो किया जाएगा? तो बात करने के लिए रिजवान इरफान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, से बात करते हैं। सर बहुत शुक्रिया। एक एहतजाज जो कि हुआ जिसमें हमने देखा कि तमाम ताजरान ने शिरकत की, मगर आप ये समझते हैं कि इस नहज पर अब कराची के ताजरान पहुंच गए हैं कि अब उनको एहतजाज के ही ज़रिए हुकूमत से बातचीत करने के लिए मौका मिलेगा? देखिए, आपको बता दूँ, कभी भी ताजिर जो है रोड पे नहीं आता। जब उसका कारोबार तबाह हो जाएगा, जब उनका कारोबार जो है वो ख़त्म हो जाएगा, जब वो अपने जो अखराजात पूरे नहीं कर पाएगा, जब महंगाई का तूफ़ान होगा, तो किस तरह जो है वो जो है बैठ सकता है दुकान पे? वो तो फिर निकलेगा ना, जिस तरह आज लोग निकले, इस तरह पहले एक मरतबा एक और एहतजाज वो इसमें निकले। देखिए, मैं आपको बता दूँ, ये सिर्फ हुकूमत की जो है वो नाअहली है, और ये जो इतनी महंगाई कर दी गई है, इससे जो है गरीब तबका, मिडिल क्लास तबका, ताजिर, तमाम लोग परेशान हैं, क्योंकि हमारी आमदनी तो कम हो गई, अखराजात बढ़ गए। गवर्नमेंट को तो ऐसे मसाइल पैदा करने चाहिए थे कि हमारी अखराजात के साथ हमारी आमदनी ही बढ़ती। उन्होंने बेजा टैक्स लगाए गए, और जो है आप समझ सकते हर चीज़ महंगी कर दी गई, तो किस तरह लोग कारोबार करेंगे? तो फिर रोड भी आएंगे। फिर रोड पे आप आने का सिलसिला ये, एक तो एक आपने IPPs का एक गोरख धंधा शुरू किया हुआ है, जो बिजली बना ही नहीं रहा है, उनको आप पैसे दे रहे हैं और हमारे आवाम के पैसे वहाँ जा रहे हैं। ये एक तरह से नाजायज़ काम है। इसके अलावा जो बिजली में टैक्सेस बढ़ाए गए, जो बिजली के बिलों में जो है रेट बढ़ा दिए गए, तो किस तरह एक आम आदमी, गरीब आदमी जो है, जिसका अगर 50,000 रुपये जिसका तनख्वाह है, वो किस तरह गुजारा करेगा? इसके अलावा एक इन्होंने एक स्कीम निकाली, ताजिर दोस्त स्कीम। तो मैं तो समझता हूँ ताजिर दोस्त नहीं, तो ताजिर दुश्मन स्कीम है। उन्होंने जो स्कीम निकाली कि हमारे यहाँ के इलाके के मार्केट दुकानदार, वो एक छोटा सा दुकानदार भी है, तो वो 60,000 रुपये वो स्लेब रखा है, 60,000 रुपये महीना इनकम टैक्स देगा। 60,000 अगर देगा इनकम टैक्स महीना, तो साल के बनते हैं 7,20,000 रुपये। क्या वो उसकी आमदनी है? सवाल ही पैदा नहीं होता। वो आप दुनिया में ये रिवाज है कि इनकम पे टैक्स लगता है, कभी दुकान की साइज़ या दुकान की वैल्यू के हिसाब से कभी भी टैक्स नहीं लगता। तो इन्होंने इसको मुस्तरद किया। और इसके अलावा जो और महंगाई का तूफान है, खाने पीने की अशिया जो महंगी कर दी गई, और आप समझ सकते हैं पेट्रोल में जो है वो जो टैक्सेस में इजाफा किया है, जो उससे आम आदमी मुतासर हुआ, हमने उनकी आवाज़ बनी है। जो लोग इसमें हमारे साथ शामिल नहीं हैं, उनको आगे पता चलेगा कि वो किस भंवर में बसने जा रहे हैं। अगर वो साथ नहीं खड़े हुए, साथ नहीं निकले, तो आप समझ सकते हैं कि उन लोगों का जो है गुजारा। देखिए, हम तो अब जो हम आखिर हद जो है ये जाएंगे हम कि पाकिस्तान लेवल पे जितने भी पाकिस्तान के ताजिर रहनुमा हैं, कराची के रहनुमा हैं, तमाम मिल के पूरे पाकिस्तान लेवल पे हड़ताल पे जाने वाले हैं। और हुकूमत को चाहिए इससे पहले जो है हड़ताल जाने पहले हमारे मसाइल हल करें। ठीक है रिजवान साहब, आपने कहा कि IPPs जो कि बिजली पैदा नहीं कर रही है, उसके लिए आवाम के टैक्स से उनको पैसे जा रहे हैं, फिर साथ ही साथ IMF के कर्ज ले रहे हैं, तो क्या इन्हीं चीज़ों में जाएंगे कर्ज? फिर साथ में आपने कहा कि बिजली जो महंगी है उसको कम किया जाए, ताजिर दोस्त स्कीम जो एक दुकानदार महीने का 60,000 दे, तो यही मुतालबात है कि इन तमाम तर चीज़ों को ख़त्म किया जाए? देखिए, बिल्कुल ख़त्म नहीं किया जाए। हम चाहते ये हैं कि इस पर हमारे मशावरत करके हम गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे हैं। हम यहाँ 70% गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं पूरे पाकिस्तान का। ये RTO 1 जो है हमारा सदर टाउन जो कहलाता है, आप उसी पे जो टैक्स दे रहा है उसी पे आप टैक्स लाद रहे हैं। जो नहीं दे रहा, जो बड़े बड़े अमीर लोग हैं, शुरफा हैं, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, आप उन पर टैक्स लगाओ जो नहीं देते। आप बेचारे एक आपको सिर्फ वो एक गरीब आदमी, एक मिडिल क्लास की जो गर्दन आपको मिलती है उसको दबाने के लिए, ये तरह से नाजायज़ है, ये नहीं होना चाहिए। अब जो है, अब जो आवाम जो है वो बर्दाश्त नहीं करेगी। बहुत हमने टैक्स, हमारे नेमल बदल क्या टैक्स, आप टैक्स देते हैं तो आपने नेमल बदल क्या है, आपने कुछ दिया उनको? अगर सिंध गवर्नमेंट अगर टैक्स देती है तो हमें क्या दिया? आप जाएँ रोड पे देखें, वही नाले बह रहे हैं, वही रोड टूटी हुई है, वही स्ट्रीट लाइट मौजूद नहीं है, और ना पार्किंग का निज़ाम बेहतर है, तो क्या करेंगे आप? टैक्स तो ले रहे हैं, बुनियादी सहूलियात भी नहीं, कोई बुनियादी सहूलियत नहीं है। देखिए, आप बात करते हैं तरक्की याफ्ता ममालिक की कि वहाँ टैक्स दिया जाता है, वहाँ टैक्स दिया जाता है, उसका रिटर्न मिलता है। आपने तो वो रिटर्न नहीं लिया, आप सिर्फ टैक्स लेते हैं। ये सरासर नाजायज़ है, ये सब नाइंसाफ़ी है। अब गवर्नमेंट जितने भी टैक्स ले लिया, अब उनको वापस करने का, जब तक आप हमारे लिए सहूलियात नहीं देंगे, जब तक कि आवाम जो अच्छा, आपने कहा कि वो लोग जो इस एहतजाज में शामिल नहीं हैं
ان کو بعد میں پتہ چلے گا. تو کون کون آپ لوگوں کے ساتھ آج احتجاج میں شامل تھا اور جو نہیں تھے ان کے لیے کیا کہیں گے؟ ساتھ ہی ساتھ اب یہ مطالبات کب تک آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت مان لے گی؟ دیکھیں دکانداروں کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ جو ٹیکس لگنے جا رہا ہے وہ کتنا ٹیکس ہے. ہم نے آپ کے توسط سے بتایا نا, جب پتہ چلے گا جی بالکل 60,000 مہینے جائے گا, مہینہ دے گا, ایڈوانس کمائے نہ کمائے, ایڈوانس ٹیکس کا نام دے رہے ہیں, وہ کس طرح کرے گا؟ وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں آپ کو بتاؤں, اور ہم لائے عمل ہمارا یہی ہے کہ ہم ابھی اپنا جو قانونی آئینی راستہ وہ استعمال کریں گے. اب اس میں ہڑتال بھی شامل ہے, اس میں احتجاج بھی شامل ہے, اس میں بھوک ہڑتال بھی شامل ہے, اس میں ریلیاں بھی شامل ہیں. تمام جو چیزیں ہیں وہ ہم کریں گے اپنا, اور جب تک کہ ہمارے تاجروں کے, ہماری عوام کے مسائل حل نہیں ہوتے ہم یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. اچھا, آپ نے کہا کہ ہم پاکستان میں پورے پاکستان تک یہ دائرہ کار بڑھائیں گے, مگر ہم اگر بات کرتے ہیں کراچی کی بجلی کی اور دیگر شہروں کی بجلی کی تو آسمان زمین کا فرق ہے. کراچی کی بجلی سب سے زیادہ مہنگی ہے, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان بھر کے تاجر شامل ہوں گے یا اپنے اپنے شہروں میں احتجاج کریں گے؟ دیکھیے پاکستان بھر کے بالکل شامل ہیں. وہاں 2 تاجر تنظیمیں ہیں بڑی, ان سے ہمارے مشاورت, ان کے صدور سے بھی میری بات ہوئی ہے. انشاءاللہ وہ بھی ساتھ ملیں گے, کراچی کے تمام تاجر ملیں گے. یہ جو ظلم کا جو سلسلہ ہے یہ ختم ہوگا. آپ دیکھیں کراچی کی بجلی اس لیے مہنگی ہے کہ کراچی میں صرف ایک کمپنی ہے. جہاں تک کہ جہاں 2-3 کمپنیاں ہوتی ہیں وہاں جو ہے مقابلے کا رجحان ہوتا ہے, اس سے عوام کو فائدہ ہوتا ہے. یہاں جو ہے سلسلہ ایک ہی کے الیکٹرک کو جو دیا ہوا ہے یہ سراسر ناجائز ہے. جب تک کہ آپ 2-3 کمپنیاں جو ہے جب تک کہ الیکٹرک کی جو نہیں بنائیں گے, یا جب تک کہ اس کو جو ہے سرکار اپنے تحویل میں لے لے, جب تک کہ مسائل حل نہیں ہوں گے, جب تک کہ بجلی کا مسئلہ جاری رہے گا, اور یہ بجلی کا جب تک مسئلہ جاری رہے گا ہم جو ہے اس احتجاج کو دائرہ وسیع سے وسیع کرتے ہیں. اور وہ کب تک کریں گے؟ کچھ آپ لوگوں نے ٹائم فریم دیا؟ اس کے دیکھیں ہم نے ٹائم تو ہم نے شروع سے چلنا ہے. یہ تقریباً کوئی اس میں جو سیاسی جماعتیں جو ہے وہ اس پہ آواز اٹھا رہی ہیں, ہم ان کو بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو ہمارے ساتھ شامل ہوں گی اس قوم کے مفاد میں, عوامی مفاد میں, ہم ان کو بھی ویلکم کریں گے. اور اب جو ہے تاجر جو ہے وہ احتجاج ہڑتال کی کال دے گا, اور ہم درخواست کریں گے ان سیاسی جماعتوں جو عوام کا درد رکھتے ہیں وہ اس کے ساتھ شامل ہوں اور اس کی حمایت کریں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. رضوان عرفان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جو کہ کہہ رہے تھے کہ اب احتجاج کا دائرہ کار بڑھایا جائے گا, اور اگر مطالبات نہیں مانے جائیں تو ہڑتال, شٹر ڈاؤن ہڑتال کی جائے گی. اب تاجر جو ہے احتجاج کریں گے, شٹر ڈاؤن ہڑتال کریں گے, جو کہ آج ریگل چوک کے احتجاجی مظاہرے سے یہ بات حکومت تک پہنچا دی گئی ہے. دائرہ کار بھی بڑھا دیا جائے گا. حاجی ناصر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر السلام علیکم. اب کیونکہ ہمیں واضح کر دیا کہ ایک دکاندار 60,000 ٹیکس ماہانہ دے گا, چاہے اس کی انکم ہو یا نہ ہو, تو آپ سمجھتے ہیں یہ معاشی قتل کیا جا رہا ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے, اور اسی کے لیے احتجاج اب شروع کیا گیا ہے. ابھی ہمارے دوسرا احتجاج تھا, انشاءاللہ تعالیٰ اس کا دائرہ کار بڑھائیں گے. 60,000 تو کیا 6,000 روپے بھی دکاندار نہیں دے سکتا. اس کی انکم ہوگی تو وہ آپ کو 60,000 دے گا نا. پہلے بہت سارے ٹیکسیز ہیں, الیکٹرک کے ٹیکسیز ہیں, گیس میں ٹیکسیز ہیں, کس چیز میں ٹیکس نہیں ہے. تو ہم تو حکمران سے ابھی سے یہی کہتے ہیں کہ وہ کام نہ کریں جو بنگلہ دیش نے کیا, وہ کام نہ کریں جو سری لنکا نے کیا. اور عوام اس وقت بہت زیادہ جذباتی ہے, اور کسی وقت بھی یہ حالات ایسے پیدا ہو سکتے ہیں, لیکن ہم نہیں چاہتے کہ سول نافرمانی کی تحریک چلے. تو سر اب کیا ہوگا؟ اب آپ لوگ تو کہہ رہے ہیں, سارے تاجر, بڑے تاجر یہ کہہ رہے ہیں, پریزیڈنٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو فل فور جو ہے نا حکومت اس پر ایکشن لے. اگر ایکشن نہیں ہوتا تو جس طرح سے سب یہ کہہ رہے ہیں کہ احتجاج ہوگا, تو کیا سر سڑکوں پر بیٹھیں گے, تمام مارکیٹیں کراچی بھر کی بند ہو جائیں گی؟ ہم اختیار اعلیٰ سے کہتے ہیں, حکومت پاکستان سے اور تمام عہدیداروں سے کہ ایک مذاکرات ہماری ٹیم کریں, ہمارے تمام لیڈران کو بلائے اور ہمارے سے تجویز لے کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں. اگر انہوں نے ایسا نہیں کیا تو ہم مسلسل ہڑتال کریں گے, بھوک ہڑتال پر جائیں گے. اور ابھی تو 3 دن کی ہڑتال آئے گی, اس کے بعد شاید حیات ہڑتال شروع کر دیں ہم. تو ہم گزارش کرتے ہیں کہ حکومت ہمیں فوراً مجھ سے مذاکرات کرے. ہم آصف زرداری صاحب سے, ہم شہباز شریف صاحب سے اور اعلیٰ افسران سے کہتے ہیں کہ وہ اس بات کو دیکھیں, ایسا نہ ہو کہ جو بنگلہ دیش میں ابھی 2 روز پہلے ہوا وہ پاکستان میں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر آپ کا. تاجران جو کہ اب اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ احتجاج کا دائرہ کار بڑھے گا, اور پہیا جام ہڑتال جو کہ ہم نے ماضی میں دیکھا جو تاریخ کا حصہ بن چکی, وہ اس طرف جانے کا اندیا دے دیا ہے. اب حکومت کتنی بات یہ مانے گی یا نہیں مانے گی یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. مگر سر بہت شکریہ آپ کے وقت ہے. سر ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے رضوان عرفان صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ کچھ تاجران نہیں آئے اس احتجاج میں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ متحد نہیں ہونا انہی تاجران یا آپ تمام تاجران کی کا نقصان ہوگا اس میں؟
दरअसल बात ये है कि जो FBI ने टेबल बनाया टैक्स कलेक्शन का, वो टैक्स कलेक्शन का टेबल जो है एप्लीकेबल हो रहा है अब्दुल्ला हारून रोड पे और जो बड़ी मार्केट है, वो ये समझ रहे हैं कि यहाँ पे शायद कोई बहुत बड़ा कारोबार हो रहा होगा। कारोबार इसमें कोई दो राय नहीं है। अमूमन यहाँ पे जो दुकानें जो हैं वो GST रजिस्टर्ड है, वो GST पेड करती हैं, इसकी इनपुट भी लेती हैं, आउटपुट भी देती हैं। लेकिन ये छोटे दुकानदार ने जो अब्दुल्ला हारून रोड पे हैं, वो उसको उनके लिए सर्वाइवल नहीं हो सकता। 60,000 रुपये पर मंथ का जो इनकम टैक्स का जो डेटा ये बता रहे हैं, मैं तो नहीं समझता हूँ ये दुकानदार कारोबार कर, ये तो कारोबार बंद करके चले जाएंगे और ये बेरोज़गारी और बढ़ेगी। इसके लिए कोई ऐसा लाएमल बनाया जाए जो सबके लिए फिजिबल और हर दुकानदार अपना कारोबार कर सके और अपना घर चला सके। ये तो माशी बुरान आ जाएगा, कोई यहाँ खड़ा नहीं हो सकता। जिस तरीके से हमें तो आपको पता है कि इस वक्त बहुत ज़्यादा कराची पूरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा टैक्स पेएबल है और आपको सबको ये पता है कि इनके फिगर जो आते हैं कराची के, वो उन सब शहरों से ज़्यादा हैं। लेकिन निक्सा मकसद इनको कोई फैसिलिटी नहीं दे रहे, ना फैसिलिटी दी जा रही। आप यहाँ के हालात देख लें, मामला देख लें, क्या है लोगों के साथ। बिजली की IPS की वजह इतना बड़ा टैक्स लग रहा है, जो अगर मिसाल बकौल 45% IPS का चार्जेस लग रहे हैं, बाकी 55% जो है कि इलेक्ट्रिक या जो बिजली घर हैं उनकी पेमेंट हो रही। आप इसको मैं आपके चैनल से गोशब लोगों को अलमिया हमारे साथ ये है कि ये जितने बड़े लोग हैं जो बैठे हैं टेबलों के ऊपर, वो कभी भी अपने स्टेक होल्डरों को ऑन बोर्ड नहीं लेते। उनको ऑन बोर्ड लेना चाहिए और अगर तजावीज़ इनसे लेनी चाहिए, उसके बाद उसको बैठ के कोई इसका मामले को हल करना चाहिए। लेकिन वो ऐसा करते ही नहीं है। लिहाजा तो इंतशार तो फैलेगा, लोग आएंगे रोडों पे, ये लोग गवर्नमेंट इसकी खुद जिम्मेदार होगी। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तो जिस तरह से आप खुद सुन रहे हैं कि ये अब अलार्मिंग सिचुएशन से भी बात आगे बढ़ गई है। अब ताजिर बरादरी कह रही है कि जो ताजिर स्कीम दोस्त प्रोग्राम के तहत एक ताजिर एक दुकानदार माहाना 60,000 टैक्स देगा, चाहे उसका कारोबार चले, उसकी इनकम हो या ना हो। साथ ही साथ बिजली की कीमतों में इजाफा नामंजूर का नारा लगा दिया गया है। IPPs को बिला वजह की अरबों रुपए की पेमेंट हो रही है, उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई गई है। मज़ीद क्या क्या मुतालबात हैं, कौन सी सियासी जमातें मिलकर इनका साथ देंगी और हुकूमत क्या एक्शन लेगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। मगर मज़ीद भी बात करेंगे। अब एहतजाज का दायरा कार बढ़ेगा क्योंकि ताजिर दोस्त स्कीम के तहत एक दुकानदार को माहाना 60,000 देना है, उसके ऊपर से कि इलेक्ट्रिक का भारी भरकम बिल पे करना है। फिर हालात जो मुख्तलिफ नज़र आ रहे हैं, इस शहर में बुनियादी सहूलियात है नहीं। दूसरी जानिब हम ये देख रहे होते हैं कि जो एहतजाज का दायरा कार बढ़ गया है इस कराची शहर में, क्या पाकिस्तान में भी होगा? इस तमाम तर सूरत हाल पर आपने देखा कि रीगल चौक पर एक एहतजाजी मुजाहरा किया गया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद रशद साहब, जो कि ऑल पाकिस्तान ज्वेलर्स मैन्युफैक्चरर्स वेलफेयर एसोसिएशन के चेयरमैन। उनसे बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। सर, एहतजाज तो हो गया रीगल चौक पर, आप लोगों के मुतालबात हुकूमत से क्या हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो आपको बहुत शुक्रिया, हमारे ऑफिस में आए और हमारा मौक़िफ़ जानने की कोशिश की। देखें, ये जो एहतजाज की एक तहरीक चल रही है, इसमें ये हम अपनी ज़ात के लिए नहीं कर रहे, ना कोई ताजिर तंजीम इससे फ़ायदा उठाने के लिए ये एहतजाज जो है लॉन्च कर रही है। ये अवामी मसाइल हैं और आवाम के लिए ही लोग और ताजिर रहनुमा जो है सड़कों पर निकले हैं। आप भी आवाम में से ही हैं, आप भी हमारे में से ही हैं, हमारे हिस्सा हैं। देखें, हर फैमिली के किसी भी घर में चले आए, हर आदमी परेशान है। बिजली के बिल की वजह से, टैक्सेस की वजह से, इलेक्ट्रिक की लोड शेडिंग की वजह से हर आदमी जो है मुतासर है। सेकंड ये कि टैक्सेस आप लगाए जा रहे हैं। आज कराची शहर का हाल आपने वो कर दिया, जो हमारा शहर रोशनियों का शहर कहलाता था, पाकिस्तान का एक बेहतरीन शहर होता था कराची, और दुनिया में इसका मेयार मतलब इसका मकाम बहुत ऊंचा था। आज आपने उसको ला के 100वें नंबर पर खड़ा कर दिया। खंडरात और मोहनजोदड़ो का नक्शा पेश कर रहा है हमारा शहर कराची, जिसको एजाज़ हासिल था कि यार ये माशी हब है, ये बिज़नेस हब है। और फिर प्लस ये दारुल खिलाफा था पाकिस्तान का, पहले इस्लामाबाद बनने से पहले दारुल खिलाफा था हमारा। सर, अब तो ये टॉप 3 में उस शहर में आ गया, उन शहरों में आ गया जहाँ पर आप जा नहीं सकते, टूरिस्ट नहीं जा सकते, अनसेफ कर दिया आपने। अब ये सूरत हाल देखें ना, ये सूरत हाल क्यों पैदा हुई? ये इसी वजह से पैदा हुई कि आप हमारे यहाँ बेरोज़गारी की शरह में इजाफा हुआ है। उसके बाद जब लोगों को खाने को नहीं होगा, स्ट्रीट क्राइम के लिए निकलेंगे, स्ट्रीट क्रिमिनल पैदा होंगे और एक इंडस्ट्री बन जाएगी स्ट्रीट क्रिमिनल्स की। अगर आपने सहूलियात फराहम नहीं की
آپ نے ریلیف نہیں دیا عوام کو تو مزید شہر کے اور میں سمجھتا ہوں پورے پاکستان کے حالات خراب ہوں گے، کہ صرف کراچی شہر متاثر نہیں ہے، متاثر پورا پاکستان ہے. یہاں کے الیکٹرک ہے، وہاں لیپکو ہے، اس طریقے سے تمام صوبوں کے اندر ہی جو ہے ان کی ناقص پالیسیز کی وجہ سے اور ٹیکس ریونیو کلیکٹ کرنے کا غلط طریقہ کرنے کی وجہ سے جو ہے تمام لوگ جو ہے پریشان ہیں، پاکستانی عوام پریشان ہے. ہمیں تو خدشہ ہے کہ آج تاجر نکلے ہیں، کل عوام سڑکوں پر آ گئی تو پھر کیا ہوگا. اچھا محمد ارشد صاحب، جس طرح سے ہم دیکھیں تمام صنعتیں بند ہو رہی ہیں، شٹ ڈاؤن ہو رہے ہیں، پھر یا تو اس ملک سے اپنا جو بھی ان کا اثاثہ ہے وہ دوسرے ملک لے کر جا رہے ہیں. اگر یہی سچویشن رہی مہنگائی کی، ٹیکس وصول کرنے کی، جو اتنی بڑی بھاری بھرکم جو 60,000 پر دکاندار وہ دے گا، چاہے اس کا کاروبار چلے نہ چلے تاجر دے گا، اور کے الیکٹرک کی بجلی مہنگی، کاروبار نہیں چلے گا، صنعتیں بند ہوں گی، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آگے جا کر مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں کراچی کا؟ کیونکہ 68% ٹیکس پورے پاکستان میں کراچی دے رہا ہوتا ہے. میں وہی بات آپ سے کر رہا ہوں کہ دیکھیں کراچی کا اپنا ایک وقار ہے، کراچی کا اپنا ایک مقام ہے، کراچی معاشی ہب ہے. جب ہم یہ بات تسلیم کرتے ہیں کہ سب سے زیادہ ریونیو پاکستان کے اندر وہ شہر کراچی ہے جو 60-70% جو ہے ریونیو کلیکٹ کر کے دیتا ہے پاکستان کی معیشت کا ایک ہب ہے، بات یہ اس پہ توجہ کیوں نہیں دی جاتی؟ اس شہر کو اس کا مقام کیوں نہیں دیا جاتا؟ اس کو سیاسی طور پر لاوارث یا یتیم کیوں چھوڑ دیا گیا؟ آج ہمارے یہاں سے صنعتیں شفٹ ہو رہی ہیں، لوگ یہاں سے اپنا بزنس شفٹ دوسری کنٹریز میں کر رہے ہیں. ہم تو بہت پیچھے آ گئے. اپنے پڑوسی ممالک کی طرف دیکھتے ہیں تو دیکھیں وہاں پہ کتنی ترقیاں ہو رہی ہیں اور کتنے کام ہو رہے ہیں. مطلب ہم تو بہت پیچھے آ گئے. ہم کیوں پیچھے آ گئے؟ ہمیں آج تک کوئی مخلص قیادت نہیں ملی، اور یہی ایک المیہ ہے کہ ہمارے یہاں جو ایک مطلب سمجھ لیں 8 سے 10 خاندان ہیں جن کی 70 سال سے اجارہ داری ہے حکومتوں پر. ہمارے اندر سے لوگوں کو نکلنا چاہیے، آنا چاہیے ایوانوں کے اندر، گراس روٹ لیبل سے آئیں اسمبلیوں کے اندر، آپ کو ووٹ دیں لوگ، اور آپ اچھے لوگوں کو، ایماندار لوگوں کو سلیکٹ کر کے لے کر آئیں اسمبلی کے اندر. ٹھیک ہے محمد ارشد صاحب، جس طرح سے رضوان عرفان صاحب نے کہا کہ ہمارے بہت مختصر سے مطالبات ہیں جو کہ ہم چاہتے ہیں کہ حکومت مانے. ایک اس میں مطالبہ یہ تھا کہ کے الیکٹرک جو کہ بجلی فراہم کر رہا ہے شہر میں، اس کے علاوہ کئی کمپنیز لے کر آیا جائے تاکہ سستی بجلی کراچی والوں کو ملے. دوسرا آئی پی پیز کے حوالے سے بتایا انہوں نے کہ آئی پی پیز کیوں ہے جو بلا وجہ نہ بجلی پیدا کر رہی ہے، ان کو بلینس ملینس میں پتہ نہیں کتنے اربوں روپے پے کیا جا رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ کراچی کا انفراسٹرکچر نہیں ہے. پھر جو تاجر دوست اسکیم ہے اس کو فی الحال جو ہے وہ بند کیا جائے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان تمام مطالبات کو حکومت تسلیم کر لے گی؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کچھ نہ کچھ تو کریں گے، اور لازم بات ہے لوگ سڑکوں پر آئے ہیں، اور معاشی جو پہیہ ہوا اس وقت کراچی کا جام ہوا کیونکہ تمام تاجر رہنما سڑکوں پر ہیں. بات یہ دیکھیں کتنی آسان سی بات ہے. ایک طرف یہ شور ہوتا ہے کہ جی ہم کراچی والے جو سب سے زیادہ پاکستان کے اندر ریونیو کلیکٹ کر کے دیتے ہیں، آج ہم پانی خرید کر پی رہے ہیں، بجلی کی جگہ سولر استعمال کر رہے ہیں. ہمارے ہاسپٹلس کے اندر میڈیسن نہیں ہے، ہاسپٹل کے اندر مشینریز نہیں ہیں، علاج کے لیے ہمیں پرائیویٹ ہاسپٹل کی طرف جانا پڑتا ہے، بچوں کی تعلیم کے لیے ہمیں پرائیویٹ اسکول میں جانا پڑتا ہے. اگر ہمارے کوئی سیوریج کے پرابلم ہوتے تو خدائی قسم آپ یقین کریں میں آپ کو شواہد دے سکتا ہوں کہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت سیوریج کی لائنیں صحیح کراتے ہیں اپنے بازار میں. سیکیورٹی ہمیں پرووائڈ نہیں ہے. آج ہم 7 لاکھ روپے پر منتھ جو ہے سیکیورٹی گارڈز کمپنی کے ہم نے گارڈز رکھے ہیں اپنے بازار میں، ان کو ہم پے کر رہے ہیں. یہ ہمارا کام نہیں، ہم ٹیکس پیئر لوگ ہیں. مطلب سمجھ لیں ہم تو الیکٹرک کے بل بھی 100% پیڈ کرتے ہیں اپنے شہر کے اندر. تو آج ہمیں یہ سہولتیں میسر نہیں ہیں. خدائی کے ساتھ آپ سہولتیں دیں، آپ ریلیف دیں، دیکھیں لوگ خود آپ کے دروازے پر ٹیکس دینے کے لیے آئیں گے. جی اچھا، کیونکہ مجھے یہ بات واضح طور پر پتہ چلی اس احتجاج سے کہ بہت سارے تاجران اس میں شرکت نہیں کی، مختلف ایسوسیشن بہت سارے نہیں، چند دیکھیں دیکھیں اصل میں جب ہم وہ آپ تاجروں میں بھی اتحاد نہیں ہے، آل فورمز میں اللہ نہ کرے یہ بات نہیں ہے، بس کچھ ناراضگیاں ہیں. وہ 2-4-6 لوگ ہیں الحمدللہ کراچی کی جو ٹاپ موسٹ تاجر تنظیمیں سب موجود تھیں دھرنے میں. بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے یہاں سے بھی کوئی ایسا مطلب ان کو مشاورت کے عمل میں شامل نہیں کیا گیا ہو. انشاءاللہ تعالیٰ ہم ان سے بھی رابطے کریں گے، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں
اور سب کو ایک پیج پر لانے کی بھرپور کوشش ہوگی کیا انشاءاللہ۔ تاجروں کے ساتھ سیاسی جماعتیں جو کہ الیکشن کے دنوں میں یا ان کے اوپر کوئی فنڈ کی ضرورت ہوتی ہے وہ تاجروں کے دروازے کھٹکھٹاتے ہیں اور الیکشن میں بہت سارے ہیلپ فل ہوتے ہیں تاجر، تو کیا سیاسی جماعتیں بھی اس احتجاج کے ساتھ متفق ہے، اس احتجاج کا حصہ بنے گی؟ دیکھیں ابھی تک تو ہمارا کسی سیاسی جماعت سے کوئی رابطہ نہیں ہوا، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بھی ہمارے شانہ بشانہ کھڑا ہونا چاہیے، کیونکہ جب الیکشن کا ایونٹ آتا ہے تو لازمی بات ہے وہ ہمارے آفس کا رخ کرتے ہیں اور گاہے بگائے ہم سے مطلب ووٹ کے لیے بھی ہم سے کہتے ہیں کہ بھئی آپ لوگ ہیلپ کریں اور ہماری رہنمائی کریں۔ تو اس وقت ہم مشکل میں ہیں، ہم کیا مطلب وہ بھی مشکل میں، وہ بھی عوام میں سے ہی نا، سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے کارکنان لاکھوں کی تعداد میں ہیں، ان سب کا بھی پرزور مطالبہ ہے کہ بھائی یہ بجلی کا ٹیرف کم کریں، 500 یونٹس جو ہیں اس کے اندر جو ہے 50% ٹیرف کم کریں، لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کم کریں، بچوں میں اسکولوں کا معیار صحیح کریں، ہاسپٹل کا معیار صحیح کریں، سڑکیں ہماری ٹوٹی پھوٹی ہیں۔ اب یہ 15-20 ملی میٹر بارش کے اندر آپ دیکھیں کراچی شہر کا حال کیا ہو گیا، مین شارع فیصل کا آپ دیکھ لیں جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، احمد جینا روڈ پہ تو آج تک پانی کھڑا ہے، ابھی آپ چلیں میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کتنی جگہ سے احمد جینا روڈ سے مدار قائد سے لے کے آپ تبت سینٹر تک آ جائیں تو بیڑا غرق ہوا پورے شہر کا۔ ٹھیک ہے، اگر مطالبات تسلیم نہیں ہوتے ہیں تو کیا لاہے عمل بن سکتا ہے؟ کن کن چیزوں پر غور ہو سکتا ہے؟ کیا یہ ہڑتال ایک دن کی ہوگی یا اس وقت تک ہوگی یا شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگا جب تک آپ لوگوں کے مطالبات نہیں مانے جاتے؟ دیکھیں ابھی ہمارا ایک اجلاس انشاءاللہ 1-2 دن کے اندر تمام تاجر تنظیموں کا جو ہے منعقد کیا جائے گا، اس میں مشاورت ہوگی۔ اور کیا آل پاکستان تاجران بھی شامل ہوں گے؟ بالکل آل پاکستان تاجران بھی شامل ہوں گے، میری کل اجمل بلوچ صاحب سے بھی بات ہوئی تھی تو وہ بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ، اور پورے پاکستان لیول پہ اسٹرائک کی کال دی جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں فرسٹ اسٹیپ کے اندر شاید 1 دن کی ہو، لیکن آنے والے دنوں میں اگر اس پر بھی مطالبات منظور نہیں ہوئے تو پھر ہم غیر معینہ مدت کی ہڑتال کی طرف جائیں گے۔ جو پہیا جام ہڑتال ہم شٹر ڈاؤن ہڑتال کراچی شٹر ڈاؤن ہڑتال، ٹھیک ہے، تو کوشش پوری کریں گے۔ ٹائم فریم حکومت کو دیا آپ لوگوں نے؟ یہ ہم مشاورت کے بعد کریں گے انشاءاللہ۔ ابھی ہمارا ایک آج کل میں اجلاس ہے، ہو سکتا ہے کل ہو جائے، تو اس کے بعد ہم آپ لوگوں کو مدعو کریں گے پریس کانفرنس کے ذریعے انشاءاللہ اپنا موقف آپ تک پیش کریں گے۔ بہت شکریہ محمد ارشد صاحب جو کہ فرما رہے تھے کہ یہ جو احتجاج ہے پہلے تو ایک جو فرسٹ اسٹیپ ہوگا وہ 1 دن کا ہوگا، اگر حکومت مطالبات نہیں مانتی جو کہ مطالبات ہیں کہ الیکٹرک کے علاوہ کمپنیز کو کراچی لایا جائے تاکہ بجلی سستی ہو، کراچی والوں کو کراچی میں بنیادی سہولیات ملے، ساتھ ہی ساتھ IPPs کے حوالے سے کوئی بڑا اقدام اٹھائے، ساتھ ہی ساتھ جو سب سے بڑا مطالبہ جو ہم دیکھ رہے ہیں تاجران کا، جو تاجر دوست اسکیم ہے جس کے تحت ماہانہ ایک تاجر کو اگر وہ دکان چلا رہا ہے تو اس کو 60,000 ٹیکس کی مد میں دینا ہے حکومت کو، تو یہ ایک بڑا ایک کرائٹیریا ہے، کیونکہ کراچی جیسے ہم بات کرتے ہیں کراچی چلتا ہے تو پاکستان چلتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بات واضح رہے کہ کیا پاکستان بھر کے تاجر اس احتجاج کا حصہ بنیں گے یا صرف کراچی اور سندھ لیول پہ ہی احتجاج ہوگا، اور حکومت اس تاجر برادری کے احتجاج کو کتنا سنجیدہ لیتی ہے، یہ ایک بڑا سوال ہے جو کہ آنے والے دنوں میں ہمیں اس کا جواب ملے گا اور ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ تاجران کی سنی جا رہی ہے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، ملتا ہے اگلے پروگرام میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔